बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। जनाब स्पीकर साहब, इस वक्त जब हम खिताब कर रहे हैं इस मुक़द्दस ऐवान में जिसको बलूचिस्तान असम्बली कहा जाता है, जमहूरी इदारा आवाम का मुंतखब नुमाइंदा है, अमन व अमान पे बात कर रहे हैं, बेरोज़गारी पे बात कर रहे हैं, जो खुशहाली का एक दौरा आने वाला है उस पर बात कर रहे हैं। अमलन जनाब वाला बलूचिस्तान खौफ, ख़तरा, दहशत, लाशें, ज़ख्मी और कत्ल होने वाले लोगों का सूबा बन गया है। हमारे यहाँ जो बड़े इज्तिमात होते हैं, आपने कभी सोचा होगा जनाब वाला, वो कोई खुशी और शादियाने के नहीं होते, वो इज्तिमाई जनाज़ों के होते हैं। हम इस वक्त जिस वक्त जनाब वाला इस सूबे में इसकी असम्बली से खिताब कर रहे हैं, होना तो चाहिए था कि जो बलूचिस्तान में मौत का एक साया या मौत के बादल खुशहाली की सूरत में आने वाले हैं, इस पर हुकूमत बलूचिस्तान एक बहुत ही जामा किस्म का एक स्पीच या अपने जामे किस्म की पॉलिसी ले आता और हमें कहता कि हम इस पर बात करें। जनाब वाला, इस वक्त जब हम इस असम्बली इजलास से खिताब कर रहे हैं और हमें खुशी है कि मोहतरम फजल आगा साहब हमारे यहाँ बैठा हुआ करते थे, आज उनकी कमी बहुत महसूस की जा रही है, लेकिन मैं मुबारकबाद देता हूँ पशीन के उन तमाम सियासी जमातों को, अकाबरीन को, वहाँ के वोटर्स को कि आज उन्होंने मोहतरम आगा साहब की शक्ल में एक और जुरतमंद गैरतमंद फर्जंद पशीन से मुंतखब करके भेजा है। मैं जमीयत उलमा इस्लाम को और तमाम इत्यादि जमातों को जो इस आगा साहब के, अजीज़ आगा साहब के जो है मुंतखब होने में उन्होंने जो PDM के हवाले से किरदार अदा किया, आज आगा साहब ने भी अपनी पहली तकरीर में इसका जिक्र किया कि सूबा बहुत ही गंभीर मसाइल का शिकार है। जनाब वाला, हम अभी तक ये जो 2021 का जो साल है हमारे लिए, 2020 गुजरा, हमने चमन के सरहद पर होने वाले हादसात और वाक़यात पर बात की, लेकिन बदकिस्मती से आज तक कोई पॉलिसी उन पर नहीं बना सके। यहाँ पर 11 हमारे हज़ारा कौम के जो है मासूम शहीद कर दिए गए। यख बस्ता दिनों में 6 दिन तक उनकी लाशें पड़ी रहीं। इस असम्बली में हुकूमत बलूचिस्तान अपना कोई पॉलिसी या उसका नतीजा, जिसके किस नतीजे में वो रूनमा हुआ और आज तक क्या इस पे हिकमत अमली बनी है या क्या पेशरफ्त हुई है, वो आज तक बलूचिस्तान असम्बली में पेश किया नहीं जा सका। बाकी इस तरह के वाक़यात, समी बलोच का वाक़या नोशकी में हो, अयात बलोच का वाक़या केच में हो, या चाहे सिक्योरिटी फोर्सेस पे हो, किसी पे भी हो, जनाब वाला इस सूबे में माँ सिवाय सड़कों पर सुबह का अखबार पढ़ते हैं या आप सोशल मीडिया पे आते हैं, आपको बम धमाकों, गोलियों की गनगरज, लाशों की तस्वीर, जख्मियों का अस्पताल में जाना, हॉस्पिटल्स में अद्वियात का ना होना और पूरे बलूचिस्तान में चेक पोस्टों की बरमार की तस्वीरें और वीडियो मिलेंगी। आपको बलूचिस्तान से कहीं से भी खुशी और खुशखबरी की खबर कहीं पर भी नहीं मिलती। ये बदकिस्मत सूबा ये बन गया जनाब वाला, ये बलूचिस्तान गमिस्तान बन गया है, बलूचिस्तान कब्रिस्तान बन गया है, बलूचिस्तान बत्तिस्तान बन गया है, बलूचिस्तान खौफिस्तान बन गया है। बलूचिस्तान बलूचिस्तान नहीं रहा जिस बलूचिस्तान ने हमारे आबा व अजदाद ने उसके लिए कुर्बानी दी। मिस्टर स्पीकर, पर्टिकुलरली जो वाकया अभी 2 से 3 दिन 4 दिन पहले पंजगूर पाक ईरान बॉर्डर पर जो पेश आया है, it's a matter of grave concern. Mr. Speaker, we as representatives of people of Balochistan are gravely concerned and strongly condemn the recent killings of over 30 Baloch on Pak-Iran border. Mr. Speaker, we are saddened, हमें अफसोस है कि इस खित्ते में बलोच कोई भेड़ बकरियां नहीं हैं, बलोच इंसान हैं, पश्तून इंसान हैं। इन सरहदों के दोनों जानिब उनके लोग, उनके रिश्तेदार रहते हैं, उनके आबा व अजदाद के कब्रिस्तान आबाद हैं, वो सकाफती तौर पर, मजहबी तौर पर, सियासी तौर पर एक दूसरे के साथ भी मुंसलिक हैं। लेकिन बदकिस्मती देखिए जनाब वाला, जब चमन का वाकया हुआ हम समझे शायद किसी और सरहद पर इस तरह का वाकया रूनुमा नहीं होगा। हमारे ख्याल में कि जो बॉर्डर्स की फेंसिंग हो रही है उसके हवाले से दुरफ्त रोक देंगे, उनकी सोच रोक देंगे, उनके शहूर को जो हम रोक देंगे, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता। जनाब वाला देखें, इस वक्त अभी जो वाकया ईरान की सरहद पर रूनुमा हुआ है वो क्यों हमारे लिए बायस तशवीश है? इसलिए कि हम बलूचिस्तान के रहने वाले लोग नहीं चाहते कि इस खित्ते में बदअमनी हो, हम नहीं चाहते कि इस खित्ते में तशद्दुद हो,
ہم نہیں چاہتے کہ اس خطے میں جو ہے قومیں اور ممالک ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریبان ہو. جب چمن کا واقعہ ہوا میں نے یہی بات کی کہ افغانستان کے جو فورسز ہیں یا پاکستان کے فورسز ہیں وہ آمنے سامنے آئے ہیں. کس لیے؟ ایک غلط فیصلے کی وجہ سے کہ چھوٹے موٹے تاجر کاروبار کرنے والے لوگوں کو ہم نے روکا, فائرنگ ہوئی اور دو ممالک کی فوجیں آپس میں آمنے سامنے ہو گئی. آج ایران کے بارڈر کے ساتھ جو واقعہ رونما ہوا, I would like to request to the government of Iran کہ they must properly investigate کہ جو لوگ culprits ہیں, جو اس deplorable act of violence میں involved جو لوگ ہیں, جس کے باعث 30 سے 35 شہری ایران کے اور پاکستان کے اس میں جو زخمی اور ہلاک ہوئے ہیں, ان کی پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت پاکستان کی ذمہ داری تھی. آج بلوچستان کے مالک حکومت یہاں پر بیٹھی ہے, ایک بھی شخص یہاں پر موجود نہیں ہے, یہ ان کی ذمہ داری تھی یہاں پر آ کر اسٹیٹمنٹ دیتے. ہم چاہتے ہیں جناب والا ایران ہمارا برادر ہمسایہ ملک ہے. پاکستان اگر سمجھتا ہے کہ اگر اس خطے میں امن ہو, اس امن کا سب سے زیادہ فائدہ ہم بلوچستان والوں کو ہوگا. اس بدامنی کا فائدہ کچھ اداروں کو تو ہو سکتا ہے, لیکن امن کا فائدہ, تجارت کا فائدہ, تعلق کا فائدہ, بھائی چارے کا فائدہ, دوستی کا فائدہ, all these benefits are directly going to support our people, our citizens. تو کون ہے جو چاہتا ہے کہ جناب والا تشدد ہو؟ کون چاہے گا کہ چھوٹے موٹے کاروبار کرنے والے؟ جناب والا میں آپ کو تھوڑی سی ایک بتاؤں, اگر وہ ویڈیو آپ دیکھیں, وہاں پر یہ اتنے ہزاروں کی تعداد میں نوجوان جمع ہوئے تھے, کوئی فٹ بال اور کرکٹ کا میچ نہیں ہو رہا تھا, وہاں پر کوئی ریگستان میں کار ریلی نہیں ہو رہی تھی, وہاں پر کوئی جناب والا کوئی اس طرح کا کوئی میلہ نہیں تھا کہ جس میں اتنے ہزاروں کی تعداد میں لوگ جا کے جمع ہوئے تھے. یہ جناب والا صرف 2 وقت کی روٹی کمانے کے لیے, 2 وقت کی روزی کمانے کے لیے وہاں پر جمع تھے. یہ چاہتے تھے کہ ان کے بچوں کو اگر وہ کاروبار نہیں کرتے ہیں تو ان کے بچے جو جناب والا بھوک سے مر سکتے ہیں, ان کے گھر دودھ بچوں کے لیے میسر نہیں ہوگا. اگر یہ کاروبار نہیں کرتے جناب والا, ان کے بھوکے والدین گھروں میں پڑے ہوئے بیماروں کے لیے ادویات کا بندوبست نہیں ہو سکتا. یہ جو ساری رات بے خوابی میں یہ نوجوان اور یہ شہزادے گزارتے ہیں, پھر اس کے بعد یہ ہمارے چیک پوسٹ والے ان کو 4 کلومیٹر پر لوٹتے ہیں, یہ نوجوان جناب والا خوشی سے نہیں, یہ وہاں پر صرف 2 وقت کی روزی اور روٹی کے لیے وہاں پر اکٹھے ہوئے تھے. اگر یہ واقعہ رونما ہوا ہے, ہم سمجھتے ہیں, میں جناب والا سجیسٹ کرتا ہوں پرسنلی, جناب والا we urge both government of Iran and Pakistan to establish a trilateral commission including Baloch representatives from both sides to amicably resolve this issue which is causing immense level of concern among the people of Balochistan. جناب والا ایک 3 فریقی کمیشن کی ضرورت ہے کہ تاکہ بلوچستان میں بدامنی نہ ہو, تاکہ سرحدات پر بدامنی نہ ہو. یہ 3 فریقی کمیشن حکومت پاکستان, حکومت ایران کے نمائندے ہوں, اور جناب والا ڈرائنگ روم والے افسران کی نہیں, منتخب نمائندے بلوچستان کے, اس بلوچستان کے نمائندے جو ایران سے ہیں, اس بلوچستان کے منتخب نمائندے جس میں ہمارے علاقے کے لوگ جس میں وہ زخمی ہوئے ہیں. یہ ٹرائی لیٹرل کمیشن بنے, یہ ٹرائی لیٹرل کمیشن بیٹھ کے یہ طے کر لے کہ یہ جناب والا بارڈرز پہ ہم اس کاروبار کو, جس کو انفارمل ٹریڈ کہتے ہیں, غیر رسمی تجارت کہتے ہیں, اس کو کس طرح ڈیسنٹ, کس طرح مہذب طریقے سے جو ہے لوگوں کو اس کی اجازت دینی چاہیے. میں یہی پرپوز کرتا ہوں کہ ایک ٹرائی لیٹرل کمیشن بننی چاہیے. حکومت پاکستان, حکومت افغانستان اور پشتونوں کے نمائندے یہاں پہ بھی بیٹھے ہیں, اس طرف بھی بیٹھے ہوئے ہیں. ہماری نمائندگی کوئی چیف سیکرٹری جا کے نہ کرے, ہماری نمائندگی کوئی اسلام آباد سے آیا ہوا 21-22 گریڈ کا آفیسر نہیں کرے جس کو اپنے گھر کے حدود اور بیک اپ علم نہیں ہوتا. ہماری نمائندگی ہم اپنے بچوں کی نمائندگی کریں گے, ہم اپنی بے روزگاروں کی نمائندگی کریں, ہم ان کی تکلیف اور مشکلات کو سمجھتے ہیں. کل میں گیا ہوں خاران کا جو ایک مریض لایا ہے جناب والا, اس کے گھر میں کھانے کو نہیں, اس کا مرحوم والد آخری وقت تک ہمارے لیے دعا گو تھا, وہ اپنے بچے کے لیے روزانہ مجھے فون کرتا تھا ملازمت کے لیے. ہم کسی کو ملازمت نہیں دے سکتے, لیکن کم از کم سرحد پر اگر وہ سلیپ لیس نائٹس, they spend sleepless nights جناب والا, بے خوابی میں شب گزارنے والی, راتیں گزارنے والی یہ نوجوانوں کو کم از کم ایک تجارت کا ایک مہذب سا رستہ تو ان کو ہم دے سکتے ہیں. یہ ہماری حکومتوں کی